نے کہا تو ब्लैक ज़ीरो बेइख्तियार हंस पड़ा और फिर तेज तेज कदम उठाता हुआ ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया। एक कार हमारा ताकुब कर रही है। ब्राइड खामोश बैठी हुई जैकी ने साथ बैठे हुए ब्राइड के कान में सरगोशी करते हुए कहा। हाँ मैंने चेक कर लिया है, ये नीले रंग की कार विगारो होटल से ही हमारे पीछे है। ब्राइड ने कदरे मुतमईन लहजे में कहा। वो दोनों होटल की तरफ से मंगवाई गई टैक्सी में सफर करते हुए दारुल हुकूमत की तरफ बढ़ रहे थे। सिफारत खाने की कार सरदावर को लेकर जब विगारो होटल से रवाना हो गई तो फिर ब्राइड और जैकी वापस अपने कमरे में आए और फिर उन्होंने वहां कमरे में ही खाना मंगवा कर खाया। खाने के बाद उन्होंने टैक्सी तलब की और अपना मुख्तसर सा सामान लेकर टैक्सी में बैठे और दारुल हुकूमत की तरफ रवाना हो गए। आलमपुर और दारुल हुकूमत के दरमियान काफ़ी फासला था, इसलिए इन्हें मालूम था कि इन्हें दारुल हुकूमत पहुंचने में काफ़ी वक्त लगेगा। वो दोनों टैक्सी की अगली सीट पर बैठे हुए थे। फिर तकरीबन आधे से ज़्यादा रास्ता तय हो जाने पर अचानक जैकी ने ब्राइड के कान में सरगोशी की तो ब्राइड ने भी सरगोशी में ही से जवाब दिया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि टैक्सी ड्राइवर के कानों तक बात पहुंचे। ये कौन हो सकता है? जैकी ने चंद लम्हों की खामोशी के बाद पूछा। कोई भी हो, फिलहाल हमने खामोश रहना है, ब्राइड ने मुख्तसर सा जवाब दिया। तो जैकी ने इस अंदाज में सर हिलाया जैसे बात इसकी समझ में आ गई हो। फिर टैक्सी जैसे ही दारुल हुकूमत में दाखिल हुई, ब्राइड ने टैक्सी ड्राइवर को इन्हें मेन मार्केट में ड्रॉप करने के लिए कहा और टैक्सी ड्राइवर ने इस बात में सर हिला दिया और फिर थोड़ी देर के बाद इसने इन दोनों को मेन मार्केट की मखसूस पार्किंग में जाकर ड्रॉप कर दिया। ब्राइड ने डिग्गी से अपना बैग उठाया और कांधे पर लादा और फिर टैक्सी ड्राइवर को किराया अदा करने के बाद वो दोनों पैदल ही आगे बढ़ते चले गए। अलबत्ता उन्होंने जल्द ही चेक कर लिया था कि एक लंबे कद और स्मार्ट और वर्जिशी जिस्म का आदमी इस नीली कार को पार्किंग में खड़ी करके इनके ताकुब में था। ये आदमी पूरी तरह तरबियत याफ्ता है, ब्राइड ने कहा। हाँ, इसका ताकुब करने का अंदाज बेहद माहिराना है। अगर हम इससे पहले इसके बारे में ना जानते तो आप किसी सूरत भी ना जान सकते, जैकी ने जवाब दिया। इसका मतलब है कि ये सारा सेटअप किसी एजेंसी की नज़रों में आ गया है, ब्राइड ने कहा और फिर वो जैकी को वहीं रुकने का इशारा कहकर एक सुपर स्टोर में दाखिल हो गया। जैकी इसका बैग उठाए वहीं खड़ी थी। ब्राइड ने इस सुपर स्टोर में दाखिल होकर इधर उधर देखा और फिर काउंटर की तरफ बढ़ता चला गया। काउंटर से तरह हटकर बाकायदा फोन रूम था जिसका दरवाजा बंद था। ब्राइड ने काउंटर पर मौजूद लड़की से फ़ोन करने के लिए मखसूस टोकन लिया और फिर फ़ोन रूम का दरवाज़ा खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ और फिर दरवाज़ा बंद करके इसने कुर्सी पर बैठकर रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। रोज़ क्लब राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी। ब्राइड बोल रहा हूँ, रूम नंबर 20 के जस्टिन साहब से बात कराएं, ब्राइड ने कहा। होल्ड करें, दूसरी तरफ से कहा गया। यस जस्टिन बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद जस्टिन की आवाज़ सुनाई दी। ब्राइड बोल रहा हूँ, ब्राइड ने कहा। तुमने इस आम से फ़ोन से क्यों फ़ोन किया है? स्पेशल फ़ोन से कॉल क्यों नहीं की? जस्टिन ने हैरत भरे लहजे में कहा। मेरा ख्याल है कि फ़ोन चेक कर लिया गया है। हम विकारों से दारुल हुकूमत पहुँच गए हैं और एक आदमी मुसलसल हमारे ताकुब में है। मेरे जहन के मुताबिक उन्होंने हमारे स्पेशल फ़ोन कॉल का सुराग लगा लिया है, वरना वो किसी सूरत विगारो होटल ना पहुंच सकते थे, ब्राइड ने कहा। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है। तुम्हें मालूम है कि इसका लिंक ऐसे हवाई तैयारे से है जिसके बारे में यहाँ वालों को किसी सूरत मालूम ही नहीं हो सकता, जस्टिन ने कहा। बहरहाल हमारा ताकुब हो रहा है। मैं चाहता तो इस आदमी को रास्ते में ही कवर कर लेता, लेकिन मैं इस इंतजार में हूँ कि मामला सेटल हो जाए और मैंने इसलिए तुम्हें फ़ोन किया है ताकि मालूम करूँ कि मामलात इस वक्त किस नहज पर पहुँच चुके हैं, ब्राइड ने कहा। मामला तय हो चुके हैं। सरदावर को सेक्रेटरी हार्जा के आदमी सिफारत खाने से ले गए हैं और वही आदमी डबल एस आला सफ़ीर साहब को दे गए हैं। सफ़ीर साहब ने डबल एस आले को सिफारती बैग में डालकर अपने सेकंड सेक्रेटरी को चार्टर त्यारे से एक्रीमिया भिजवा दिया है। अब मैं यहाँ इस वक्त तक मौजूद हूँ जब तक चीफ के पास डबल एस आला नहीं पहुँच जाता। इसके बाद मैंने फौरी वापस जाना है और जाने से पहले खसूसी फ़ोन सेट कर्नल जोडी को वापस करने हैं, इसलिए तुम ये फ़ोन सेट मुझे रोज़ क्लब भिजवा दो, जस्टिन ने कहा। ठीक है, मैं खुद ही रोज़ क्लब आ रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे कमरे में नहीं आऊँगा क्योंकि मुझे शक है कि तुम्हारी भी निगरानी हो रही होगी और मेरी निगरानी वाला भी तुम्हें मार्क कर सकता है। इसलिए मैं फ़ोन सेट रोज़ क्लब के काउंटर पर तुम्हारे नाम पर छोड़ जाऊँगा, तुम वहाँ से ले लेना और अपनी निगरानी का खसूसी तौर पर ख्याल रखना, ब्राइड ने कहा और इसके साथ ही इसने रिसीवर रखा और उठकर फ़ोन बोलते बाहर आ गया। बड़ी देर लगा दी तुमने, जैकी ने इसी वक्त कसीले लहजे में कहा जब ब्राइड सुपर स्टोर से बाहर आया। मैंने जस्टिन को फ़ोन करना था और तुम्हें इसलिए बाहर छोड़ गया था ताकि हमारी निगरानी करने वाला अंदर ना आ सके, ब्राइड ने मुस्कुराते हुए कहा। बाहर किसी पब्लिक फ़ोन बोर्ड से फ़ोन कर लेती, जैकी ने कहा। मैं नहीं चाहता था कि निगरानी करने वाला हमें फ़ोन करते देखता, ब्राइड ने कहा। तो जैकी ने इस बात में सर हिला दिया। अब कहाँ जा रहे हो? जैकी ने पूछा। यहाँ से रोज़ क्लब करीब है, हमने वहाँ जाना है। इस बार मैं बाहर ठहरूंगा, तुम स्पेशल फ़ोन लेकर अंदर जाओगे और काउंटर पर इसे जस्टिन को भिजवाने का कहकर वापस आ जाना। क्लब वाले ये काम करते रहते हैं, इसलिए इसे कोई मसला नहीं होगा, ब्राइड ने कहा। तुम इतने पुरस्कार क्यों बन रहे हो? जिंदगी में पहली बार तो हमारी निगरानी या ताकुब नहीं हो रहा, जैकी ने जलाए हुए लहजे में कहा। तो ब्राइड इसकी जलाहट पर बेइख्तियार हंस पड़ा।
میرا خیال ہے کہ ہماری نگرانی کرنے والے کا تعلق ملٹری انٹیلیجنس سے ہے یا پھر سیکرٹ سروس سے۔ اگر جسٹن ان کے ہاتھ آ گیا تو معاملات بے حد گمبھیر ہو جائیں گے، کیونکہ وہ انتظامی آدمی ہے، فیلڈ کا آدمی نہیں ہے۔ اور سنو، ہم نے کوٹھی جا کر اس کی نگرانی کرنے والے کا خاتمہ کرنا ہے اور پھر نئے میک اپ کر کے وہاں سے کسی دوسری جگہ شفٹ ہونا ہے۔ اس کے بعد راتوں رات ہم نے ہر قیمت یہاں سے نکلنا ہے، برائڈ نے کہا۔ تو جیکی نے اس انداز میں سر ہلا دیا جیسے برائڈ کی باتیں سن کر وہ خوفزدہ ہو گئی ہو۔ روز کلب پہنچ کر برائڈ ایک علیحدہ جگہ پر رک گیا، جبکہ جیکی فون پیس لے کر کلب کے اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ واپس آئی تو برائڈ نے خالی ٹیکسی روکی اور ڈرائیور کو روشن کالونی چلنے کا کہہ کر وہ دونوں عقبی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ پھر برائڈ نے ٹیکسی کالونی کی کوٹھی نمبر 28 کے سامنے رکوائی اور ٹیکسی ڈرائیور کو کرایہ دے کر اس نے رخصت کر دیا۔ تعاقب کرنے والا یہاں تک پہنچ چکا ہے برائڈ، جیکی نے کہا۔ ہاں مجھے معلوم ہے، برائڈ نے جواب دیا اور پھر اس نے کال بیل کا بٹن پریس کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں کوٹھی کے اندر موجود تھے۔ یہاں ان کی سیکشن کے 10 افراد پہلے سے موجود تھے۔ آرتھر عالم پور سے ایک آدمی ہمارا تعاقب کرتا ہوا یہاں پہنچ چکا ہے۔ اس کا حلیہ، قد و قامت اور کار کے متعلق تفصیل میں تمہیں بتا دیتا ہوں۔ تم دو ساتھیوں کو عقبی طرف سے ساتھ لے جاؤ اور اس آدمی کو بے ہوش کر کے یہاں لے آؤ، برائڈ نے اپنے ایک آدمی سے مخاطب ہو کر کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے اس آدمی کا حلیہ اور دیگر تفصیلات بتا دیں۔ یس باس، آرتھر نے جواب دیا، لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس نے اس کوٹھی کے بارے میں اپنے کسی ساتھی کو بتا دیا ہو اور ہم یہاں اطمینان سے بیٹھے رہیں اور یہاں کسی ایجنسی کا ریڈ ہو جائے، جیکی نے کہا۔ پھر ایسا ہے میڈم کہ ہم سامنے والی کوٹھی میں شفٹ ہو جاتے ہیں، وہ کوٹھی بھی ہم نے حاصل کر لی ہے تاکہ ایمرجنسی میں سے استعمال کیا جا سکے، آرتھر نے کہا۔ او گڈ آرتھر، ٹھیک ہے، پہلے ہم ادھر شفٹ ہو جاتے ہیں، پھر تم جا کر اس آدمی کو بھی وہیں لے آنا، برائڈ نے کہا۔ تو آرتھر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ جسٹن روز کلب میں اپنے کمرے میں موجود تھا۔ برائڈ سے اس کی عام فون پر بات ہوئی تھی اور برائڈ کی یہ بات سن کر کہ اس کی باقاعدہ نگرانی ہو رہی ہے، جسٹن بھی بے اختیار چونک پڑا تھا۔ اس کے ذہن میں اچانک ایک کھٹک سی پیدا ہوئی اور اسے یاد آ گیا کہ کئی روز سے وہ ایک آدمی کو کلب کی لابی میں دیکھ رہا ہے۔ بظاہر وہ ایک عام سا آدمی تھا اور اس نے جسٹن کی طرف توجہ بھی نہ کی تھی، اس لیے جسٹن نے بھی اسے نظر انداز کر دیا تھا، کیونکہ کلب میں بے شمار لوگ آتے جاتے رہتے تھے اور لابی میں بیٹھے رہتے تھے، لیکن اس آدمی کو جسٹن نے بڑی بے قاعدگی سے لابی میں بیٹھے ہوئے دیکھا تھا اور پھر اس نے اسے رہائشی فلیٹس میں بھی آتے ہوئے جاتے دیکھا تھا، لیکن چونکہ یہ آدمی کبھی خصوصی طور پر اس کی طرف متوجہ نہ ہوا تھا، اس لیے اس نے بھی اسے نظر انداز کر دیا تھا۔ لیکن اب برائڈ کی کال سننے کے بعد اس کے ذہن میں اس آدمی کے بارے میں کھٹک سی پیدا ہو گئی تھی، لیکن چونکہ اس کا کام مکمل ہو چکا تھا اور اب اس نے صرف فون سیٹ کرنل جوڈی کو واپس کرنے تھے اور برائڈ کو اس نے کہہ دیا تھا کہ وہ اپنے والا فون سیٹ اسے روز کلب پہنچا دے، اس لیے وہ اس آدمی کو شک کے باوجود چھیڑنا نہ چاہتا تھا اور بیٹا یہی سوچ رہا تھا کیا واقعی اس کا شک درست ہے یا نہیں کہ اچانک اس کے کمرے میں موجود فون کی گھنٹی بج اٹھی تو جسٹن بے اختیار چونک پڑا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، جسٹن نے کہا۔ کاؤنٹر سے بول رہی ہوں سر، آپ کو پہنچانے کے لیے کاؤنٹر پر ایک خصوصی ساخت کا فون سیٹ موجود ہے۔ یہ فون سیٹ ایک غیر ملکی خاتون نے کاؤنٹر پر دیا ہے، میں اسے آپ کے کمرے میں بھجوا رہی ہوں۔ آپ برائے کرم اس کی رسید دے دیں تاکہ کاؤنٹر کے کاغذات میں موجود رہے اور اگر کسی بھی وقت وہ خاتون رسید طلب کرے تو اسے رسید دی جا سکے۔ کاؤنٹر گرل نے پوری تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، بھجوا دیں، جسٹن نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ اب وہ سوچ رہا تھا کہ فون سیٹ ملتے ہی وہ دونوں فون سیٹ لے کر کرنل جوڈی کے بتائے ہوئے کلب کے مینیجر کو دے دے گا۔ وہ ابھی بیٹھا یہ سوچ ہی رہا تھا کہ دروازے پر دستک کی آواز سنائی دی تو وہ اٹھا اور اس نے ڈور فون کا بٹن آن کر دیا۔ کون ہے؟ جسٹن نے سخت لہجے میں کہا۔ ویٹر، کاؤنٹر سے آیا ہوں، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ لہجہ بے حد مودبانہ تھا۔ اچھا، جسٹن نے کہا اور ڈور فون آف کر کے اس نے ایک دروازہ کھول دیا۔ سامنے ایک ویٹر موجود تھا، اس کے ہاتھ میں ایک پیکٹ تھا۔ اندر آ جاؤ، جسٹن کے ذہن میں ویٹر کو دیکھتے ہی ایک خیال آیا تو اس نے اسے اندر بلا لیا۔ تھینک یو سر، ویٹر نے کہا اور اندر آ گیا تو جسٹن نے دروازہ بند کر دیا۔ بیٹھو، جسٹن نے کہا تو ویٹر کرسی پر بیٹھ گیا۔ جسٹن نے اس کے ہاتھ سے پیکٹ لیا اور پھر اسے کھول کر دیکھنے لگا۔ وہ واقعی وہی فون تھا جو اس نے برائڈ اور جیکی کو دیا تھا۔ اس نے اسے دوبارہ پیکٹ میں رکھ کر جیب میں ڈال لیا۔ یہ رسید ہے جناب، اس پر دستخط کر دیں، ویٹر نے جیب سے ایک کاغذ نکال کر جسٹن کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ تو جسٹن نے کاغذ لے کر اسے پڑھا تو وہ ایک عام سی رسید تھی۔ اس پر اس نے دستخط کر کے کاغذ ویٹر کی طرف بڑھا دیے۔ شکریہ جناب، ویٹر نے کاغذ لے کر اٹھتے ہوئے کہا۔ بیٹھو، مجھے تم سے چند باتیں کرنی ہے، جسٹن نے کہا۔ جی سر، حکم سر، ویٹر نے واپس کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ تو جسٹن نے کوٹ کی اندرونی جیب سے ایک بڑی مالیت کا نوٹ نکالا اور ویٹر کی طرف بڑھا دیا۔ یہ رکھ لو، جسٹن نے کہا تو ویٹر نے نوٹ اس طرح جھیپ لیا جیسے اسے خطرہ ہو کہ کہیں جسٹن کا ارادہ نہ بدل جائے۔ تھینک یو سر، حکم سر، ویٹر کا لہجہ انتہائی مودبانہ ہو گیا تھا۔ میں تمہیں ایک آدمی کا حلیہ بتاتا ہوں جو اکثر یہاں لابی میں بیٹھا رہتا ہے، جسٹن نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے حلیہ بتانا شروع کر دیا۔ یس سر، کیا آپ اس کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں؟ ویٹر نے کہا۔ تمہارا لہجہ بتا رہا ہے کہ تم اسے بہت اچھی طرح جانتے ہو، جسٹن نے چونک کر کہا۔ یس سر، میں کیا کلبوں کے تمام پرانے ویٹرز اسے اچھی طرح جانتے ہیں، ویٹر نے جواب دیا۔
तुम्हारा नाम क्या है? जस्टिन ने पूछा। मेरा सर, वेटर ने चौंक कर और हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, तुम्हारा नाम पूछ रहा हूँ, जस्टिन ने कहा। मेरा नाम हसन बख्श है जनाब, वेटर ने जवाब दिया। अच्छा हसन बख्श, आप ये बताओ कि ये आदमी कौन है, पूरी तफसील से बताओ, लेकिन ये बात याद रखना कि मुझे झूठ से सख्त नफरत है, जस्टिन ने सर्द लहजे में कहा। जनाब, मैं आप जैसे अच्छे आदमी के सामने झूठ क्यों बोलूंगा? आपने मुझे कुर्सी पर बिठाकर मुझसे बात की है, मेरे लिए इज्जत ही काफी है, वेटर ने जज्बाती लहजे में कहा। अच्छा बताओ कौन है ये आदमी, जस्टिन ने कहा। जनाब, इसका नाम कोबरा भी है और टाइगर भी। ये तेरे जमीन दुनिया का मारूफ गुंडा और बदमाश है, लेकिन तमाम कार्रवाइयां आला पैमाने पर करता है। और जनाब, सुना है कि ये पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के लिए काम करने वाले आदमी जिसका नाम अली इमरान है का शागिर्द है, वेटर ने जवाब दिया। तो जस्टिन का दिल धक से रह गया। ओ, लेकिन ये यहाँ क्यों है, वजह? जस्टिन ने कहा। जनाब, मैं इस बारे में क्या कह सकता हूँ, वेटर ने बेचारगी से कहा। ओके, तुम जाओ, लेकिन सुनो, तुमने इस आदमी से कोई बात नहीं करनी, जस्टिन ने कहा। ठीक है जनाब, आप बेफिक्र रहें, वेटर ने जवाब दिया। और फिर वो जस्टिन को सलाम करके दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसने दरवाज़ा खोला और मुड़कर एक बार फिर जस्टिन को सलाम करके वो कमरे से बाहर चला गया। तो जस्टिन ने आगे बढ़कर दरवाजे को अंदर से लॉक किया, फिर वापस जाकर वो कुर्सी पर बैठा और इसने जेब से वो खसूसी फ़ोन निकालकर इसको ऑन किया, लेकिन फिर अचानक एक ख्याल के तहत उसने उसे ऑफ कर दिया और फिर कुर्सी से उठकर अलमारी की तरफ बढ़ गया। उसने अलमारी खोली तो उसके अंदर एक सुर्ख रंग का फ़ोन पीस मौजूद था। ये एक्रीमियन फ़ोन था और इसका ताल्लुक एक एक्रीमियन हवाई सैयारे से था। गो इसके नुक्ता नज़र से कर्नल जोडी वाला इसराइली सैटेलाइट से मुतल्लिका फ़ोन ज़्यादा काबिल एतमाद था, लेकिन वेटर के मुंह से ये सुनकर कि टाइगर का ताल्लुक सीक्रेट सर्विस के अली इमरान से है, वो यकलहज ज़हनी तौर पर बेहद मुहतात हो गया था। ये सुर्ख फ़ोन वो एक्रीमिया से अपने साथ लाया था, लेकिन अभी तक इसने इसे इस्तेमाल ना किया था। और चूंकि वो टाइगर के बारे में कर्नल जोडी से बात करना चाहता था, इसलिए इसने इसराइली फ़ोन इस्तेमाल करने की बजाय इस सुर्ख फ़ोन को इस्तेमाल करने का फ़ैसला कर लिया। इसने इसको बिजली के प्लग से मुंसलिक किया और फिर इसका बटन ऑन कर दिया। फ़ोन के ऊपर वाले किनारे पर एक सुर्ख नुक्ते का रंग तेज़ी से जलने बुझने लगा और जस्टिन ने तेज़ी से बटन प्रेस करने शुरू कर दिए। यस, दूसरी तरफ से एक भारी सी आवाज़ सुनाई दी और ये आवाज़ सुनते ही जस्टिन पहचान गया कि बोलने वाला कर्नल जोडी ही है। जस्टिन बोल रहा हूँ, रोज़ क्लब से, जस्टिन ने जवाब दिया। ओ यस, क्या रहा आपके प्लान का, कर्नल जोडी ने चौंक कर पूछा। प्लान कामयाब हो गया है, मतलब है कि आला डबल एसएस एक्रीमियन सफारतखाने पहुंच चुका है और वहां से एक्रीमिया रवाना कर दिया गया है, जबकि सरदावर को हुकूमत पाकिस्तान के हवाले कर दिया है, लेकिन हम एक और महमसे में फंस गए हैं, जस्टिन ने कहा। क्या हुआ है, कर्नल जोडी ने चौंक कर कहा। ब्राइड और जैकी का भी दारुल हुकूमत आते हुए ताकुब किया गया है। मैंने ब्राइड को कह दिया है कि वो इस ताकुब करने वाले को पकड़कर इससे मालूमात हासिल करे और वो आसानी से ऐसा कर लेगा, क्योंकि इन दोनों के साथ यहाँ इसके सेक्शन के 10 अफराद भी मौजूद हैं और 12 अफराद के लिए एक आदमी को पकड़ना मुश्किल नहीं होगा, लेकिन मैं यहाँ अकेला हूँ, जस्टिन ने कहा। तुम्हारे साथ क्या हुआ है, कर्नल जोडी ने चौंक कर पूछा। मेरी भी यहाँ एक आदमी निगरानी कर रहा है। मैंने वेटर से इस आदमी के बारे में जो मालूमात हासिल की हैं, इनके मुताबिक उसका नाम टाइगर है और ये अंडरवर्ल्ड का मारूफ गुंडा और बदमाश है और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के लिए काम करने वाले अली इमरान का शागिर्द है, जस्टिन ने जवाब देते हुए कहा। तो तुम मुझसे क्या चाहते हो, कर्नल जोडी ने पूछा। तुम्हारे पास यहाँ आदमी है और अड्डे भी। अगर तुम इस आदमी को अपने आदमियों से अगवा कराकर किसी अड्डे पर पहुंचा दो और फिर मुझे भी वहां पहुंचा दो, तो इस आदमी से ज़रूरी पूछगिछ करने के बाद कर्नल स्मिथ को तफसीली रिपोर्ट दे सकूंगा, जस्टिन ने कहा। ये तो इंतहाई मामूली बात है जस्टिन, क्या हुलिया है इस आदमी को और वो कहाँ मौजूद है, कर्नल जोडी ने कहा। तो जस्टिन ने तफसील से इसका हुलिया, कदोकामत और लिबास के बारे में तफसील बता दी। ठीक है, इस घंटे के अंदर ये काम हो जाएगा और मेरा आदमी तुम्हारे कमरे में पहुंच जाएगा। तुमने डोर फोन से इसका नाम पूछना है, वो अपना नाम थरस्टी बताएगा और तुम इसके साथ इत्मीनान से चले जाना। वो तुम्हें इस पॉइंट पर ले जाएगा जहां इस आदमी को रखा गया होगा। जब तुम इससे पूछगिछ कर लोगे तो इसको गोली मारकर इसकी लाश वहीं गटर में डाल दी जाएगी, कर्नल जोडी ने कहा। ओ ठीक है, और मैं तुम्हारे दिए हुए दोनों फ़ोन सेट तुम्हें फौरी तौर पर वापस करना चाहता हूँ। तुमने जिस क्लब के बारे में बताया था वो तो काफ़ी दूर है। क्या मैं ये दोनों फ़ोन सेट तुम्हारे इस थरस्टी को दे सकता हूँ, जस्टिन ने कहा। हाँ, मैं इसे कह दूंगा, कर्नल जोडी ने कहा। ओके थैंक यू, जस्टिन ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। तो दूसरी तरफ से रिसीवर रख दिया गया। स्याह रंग की कार हासी तेज रफ्तारी से एक कम चौड़ी सड़क पर दौड़ती हुई आगे बढ़ी चली जा रही थी। ड्राइविंग सीट पर ब्लैक जीरो अकेला मौजूद था। इसने जीन्स की पैंट और सुर्ख रंग की शर्ट पहनी हुई थी। चेहरे पर गो मुकामी मेकअप था, लेकिन इस मुकामी मेकअप में वो साफ तौर पर ज़ेरे ज़मीन दुनिया का कोई आदमी दिखाई दे रहा था। उसने गले में सुर्ख रंग के मफलर को टाई की तरह गांठ देकर लपेट रखा था और इसने दानिशना ऐसा किया था क्योंकि इसे मालूम था कि मफलर की ये निशानी काफरिस्तान के एक बड़े सिंडिकेट के खास आदमियों की मशहूर निशानी थी। इस सिंडिकेट को उर्फे आम में रेड मफलर भी कहा जाता था। इसकी दहशत काफरिस्तान पर छाई हुई थी। ब्लैक जीरो की जेब में ऐसे कागजात मौजूद थे जिनसे साबित होता था कि इसका नाम शंकर है और इसका ताल्लुक रेड मफलर के ऐसे ग्रुप
ग्रुप ए से है। ये ऐसा ग्रुप था जिसे रेड मफलर सिंडिकेट में सबसे ज्यादा अहमियत दी जाती थी। इन्हें उर्फ आम में मास्टर्स कहा जाता था, इसलिए शंकर भी मास्टर शंकर था और काफरिस्तान में इसका ताल्लुक दारुल हुकूमत से था। ब्लैक जीरो ने यह सब कुछ एक खास नजरिए के तहत किया था। इसे यकीन था कि कर्नल जोडी लाजमन इसराइली एजेंट है और जहां वो छुपा हुआ है वहां इसने इंतहाई सख्त साइंसी हिफाजती इंतजाम कर रखे होंगे। इसके साथ साथ वहां लाजमन इसके तरबियत याफ्ता अफराद भी होंगे और इसका ताल्लुक कर्नल जोडी तक पहुंचना इस वक्त तक नामुमकिन है जब तक वो तमाम हिफाजती इंतजाम खत्म ना कर दे और इसके सारे आदमी को हलाक करने के बाद ही वो कर्नल जोडी तक पहुंच सकता था। लेकिन इसे मालूम था कि ये कार्रवाई बेहद तवील साबित हो सकती है, इसलिए इसने कर्नल जोडी तक पहुंचने के लिए शॉर्टकट इस्तेमाल किया था। जाहिर है कर्नल जोडी अगर इसराइली एजेंट है तो इसकी हमदर्दियां काफरिस्तान से होंगी, इसलिए इसके आदमी भी इसे फौरी हलाक करने की बजाय इसे कर्नल जोडी तक पहुंचा देंगे। इस तरह वो आसानी से कर्नल जोडी तक पहुंच जाएगा और इसे यकीन था कि एक बार वो कर्नल जोडी तक पहुंच गया तो फिर कोई इसका रास्ता नहीं रोक सकेगा। इसकी कार हासी तेज रफ्तारी से जाफराबाद की तरफ बढ़ी चली जा रही थी, जबकि ज़हनी तौर पर वो कोई ऐसी कहानी सोचने में मसरूफ था जिसकी वजह से इस कर्नल जोडी को दबोच लिया जाए और फिर आहिस्ता आहिस्ता एक कहानी का हाका इसके जहन में उभर आया। गो इस कहानी में इसके नुक्ता नज़र से बेशुमार जोल थे, लेकिन फिर भी वो इससे मुतमईन था। थोड़ी देर बाद इसकी कार जाफराबाद नामी इस कस्बे में दाखिल हो गई। इसने कार एक दुकान के सामने रोकी और फिर नीचे उतरकर वो बूढ़े दुकानदार की तरफ बढ़ गया। जी साहब, बूढ़े दुकानदार ने इसकी कार से मरूफ होते हुए कहा। जाफराबाद कॉटन फैक्ट्री कहाँ है? ब्लैक जीरो ने नरम लहजे में पूछा तो दुकानदार ने इसे तफसील से बताना शुरू कर दिया। वहाँ कौन रहता है? ब्लैक जीरो ने पूछा। इन दिनों तो फैक्ट्री बंद है जनाब, वहाँ चौकीदार ही रहता होगा, दुकानदार ने जवाब दिया। ये किसकी मलकियत है? ब्लैक जीरो ने कहा तो दुकानदार चौंक पड़ा। आप कौन है और क्यों ये सब कुछ पूछ रहे हैं? बूढ़े दुकानदार ने इस पर कदरे मशकूक से लहजे में कहा। मैं कॉटन फैक्ट्री के बारे में मालूमात हासिल कर रहा हूँ। इन सब मालूमात की बुनियाद पर हुकूमत मजीद कॉटन फैक्ट्रियाँ खोलने के लिए भारी कर्जे देगी। ब्लैक जीरो ने वैसे ही बात बनाने के लिए कह दिया है। जी, ये फैक्ट्री यहाँ के मशहूर जमींदार हाकिम अली की है। जाफराबाद की 2/3 ज़मीन भी इन्हीं की मलकियत है। हम सब इनकी रियाया हैं, वो बहुत बड़े आदमी हैं, बूढ़े दुकानदार ने जवाब दिया। क्या वो यहीं रहते हैं? ब्लैक जीरो ने पूछा। नहीं जनाब, वो तो बड़े शहर में रहते हैं, यहाँ तो इनका मैनेजर अहमद खान रहता है। फैक्ट्री से मुल्हिका इसका डेरा है जनाब, बूढ़े ने कहा तो ब्लैक जीरो ने इसके शुक्रिया अदा किया और फिर कार में बैठकर वो इस तरफ को बढ़ गया जहां इसके बारे में दुकानदार ने इसे बताया था। वो अब फैक्ट्री के अंदर जाने की बजाय डेरे पर जा रहा था, क्योंकि इतनी बात तो वो समझ गया था कि कर्नल जोडी फैक्ट्री की बजाय इसी डेरे में ही होगा। चुनांचे दुकानदार के मुताबिक फैक्ट्री और डेरी मुल्हिका था और यकीनन नक्शे में फैक्ट्री तो दिखाई जा सकती थी, डेरा नहीं। इसलिए इमरान साहब ने जिस नक्शे को चेक किया था वहां फैक्ट्री ही लिखी हुई थी, जबकि कॉल यकीनन इस डेरे से ही अटेंड की गई होगी। थोड़ी देर बाद वो फैक्ट्री और इसे मुल्हिका डेरे तक पहुंच गया। डेरा देहाती अंदाज का था, बड़ा सा फाटक था जो खुला हुआ था। अंदर एक वसी सहन था जिसके तीनों अतराफ में बरामदा और बरामदे के पीछे कमरे थे। सहन में 10-12 छोटी बड़ी चारपाइयां पड़ी हुई थी। एक तरफ बैलगाड़ी भी मौजूद थी, जबकि दूसरी तरफ एक पुराने मॉडल की बड़ी सी जीप भी खड़ी थी। अलबत्ता कमरे बंद थे, जबकि शहर में 2 चारपाइयों पर 4 देहाती आदमी बैठे ताश खेलने में मसरूफ थे। लेकिन जैसे ही ब्लैक जीरो की गाड़ी अंदर दाखिल हुई वो सब चौंक कर इसे देखने लगे। ब्लैक जीरो ने गाड़ी रोकी और दरवाजा खोलकर नीचे उतर आया तो इन चारों में से एक आदमी चारपाई से नीचे उतरा और तेजी से ब्लैक जीरो की तरफ बढ़ने लगा। उसने धोती और कुर्ता पहना हुआ था। वो गट्ठे हुए जिस्म और दरमियाने कद का मालिक था। मूंछें छोटी थी लेकिन तीरों की तरह खड़ी थी। आप कौन है जी और किससे मिलना है? इस आदमी ने करीब आकर कदरे सख्त लहजे में कहा। मेरा नाम शंकर है और मैंने मैनेजर सरदार अहमद खान से मिलना है, ब्लैक जीरो ने कहा तो वो आदमी बेख्तियार उछल पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए थे। क्या आप काफरिस्तानी हैं? इस आदमी ने पूछा। हाँ, ब्लैक जीरो ने मुख्तसर सा जवाब दिया। सरदार अहमद खान तो शहर गया हुआ है, आप पहली बार आए हैं? इस आदमी ने कहा। हाँ, तुम्हारा नाम क्या है? ब्लैक जीरो ने कहा। मेरा नाम साजन है जनाब और मैं मैनेजर सरदार अहमद खान का मुंशी हूँ, साजन ने जवाब दिया। सुनो इधर आओ, ब्लैक जीरो ने कहा और इसके साथ ही वो कार की दूसरी साइड पर चला गया तो साजन भी इसके पीछे कार की दूसरी साइड पर पहुंच गया। अब वो चारपाई पर बैठे हुए साथियों की नज़र से ओझल हो गया था। ये लो, ये रख लो, ब्लैक जीरो ने जेब से बड़े नोटों की एक गड्डी निकालकर साजन के हाथ पर रखते हुए कहा तो साजन बेख्तियार उछल पड़ा। ये क्या मतलब, क्यों वजह? साजन ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। ये रख लो, मेरा ताल्लुक काफरिस्तान के रेड मफलर सिंडिकेट से है और मैंने कर्नल साहब से इंतहाई ज़रूरी मिलना है, ब्लैक जीरो ने इसके कान के करीब सरगोशी करते हुए कहा। कर्नल? कौन कर्नल? साजन ने हैरत भरे लहजे में कहा। इसका लहजा ऐसा था कि ब्लैक जीरो समझ गया कि वो सच बोल रहा है। वो कोई गैर मुल्की है? ब्लैक जीरो ने कहा। यहाँ तो कोई गैर मुल्की नहीं है, साजन ने कहा तो ब्लैक जीरो इस पर वाज़ेह तौर पर समझ गया कि वो झूठ बोल रहा है। ठीक है, रकम वापस करो, इससे आधी रकम किसी और को दे दूंगा तो वो मुझे इन तक पहुंचा देगा, ब्लैक जीरो ने यकलहत सर्द लहजे में कहा।
آپ رچرڈ صاحب سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ ساجن نے یکلہا سیدھا ہوتے ہوئے کہا۔ مجھے اسے ایک انتہائی ضروری پیغام پہنچانا ہے، اس لیے دارالحکومت سے آیا ہوں، بلیک زیرو نے کہا۔ اور پھر تو آپ کو 10-15 منٹ انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ رچرڈ صاحب سردار احمد خان کے ساتھ قریبی قصبے میں کسی آدمی سے ملنے گئے ہیں، اور انہیں گئے ہوئے 2 گھنٹے سے اوپر ہو گئے ہیں، بس وہ واپس آنے ہی والے ہوں گے۔ میں کمرہ کھول دیتا ہوں، آپ بیٹھیں، ساجن نے کہا۔ کیا وہ دونوں اکیلے گئے ہیں؟ بلیک زیرو نے پوچھا۔ جی ہاں، رچرڈ صاحب کسی غیر ملک سے آئے ہوئے ہیں اور گزشتہ 2 ماہ سے یہاں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ یہاں کی دیہاتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کر رہے ہیں۔ آج بھی وہ اسی مقصد کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ ویسے بھی وہ فلاسفر سے لگتے ہیں، الجھے ہوئے خشک بال، چہرہ امچور کی طرح سوکھا ہوا، چھوٹی داڑھی، آنکھوں پر ہر وقت موٹے شیشوں والی اینک چڑھائے رکھتے ہیں۔ ساجن جب بولنے پر آئے تو مسلسل بولتا چلا گیا۔ ٹھیک ہے، میں ان کی واپسی کا انتظار کروں گا، بلیک زیرو نے کہا۔ آئیے، ساجن نے کہا اور پھر واپس مڑ گیا۔ رقم وہ پہلے ہی جیب میں رکھ چکا تھا۔ پھر برآمدہ کراس کر کے بلیک زیرو ساجن کے پیچھے چلتا ہوا ایک کمرے کے دروازے پر پہنچا جس پر تالا لگا ہوا تھا۔ ساجن نے جیب سے چابیوں کا ایک بڑا گچھا نکالا جس میں مختلف سائزوں اور رنگوں کی چھوٹی بڑی بہت سی چابیاں موجود تھیں۔ ساجن نے ایک چابی منتخب کی اور پھر اس کی مدد سے تالا کھولا اور دروازے کو دبایا تو دروازہ کھلتا چلا گیا۔ یہ ایک خاصا بڑا کمرہ تھا جس میں قالین بچھا ہوا تھا اور خاصا قیمتی اور جدید ساخت کا فرنیچر موجود تھا۔ تشریف رکھیں جناب، میں آپ کے لیے خالص بوتل لے کر آتا ہوں، ساجن نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں صرف پانی پیوں گا، بلیک زیرو نے اس کی خالص بوتل کا مطلب بخوبی سمجھتے ہوئے کہا۔ نہیں سائیں، ڈیرے پر آنے والا مہمان سادہ پانی کیسے پی سکتا ہے؟ یہ تو سردار صاحب کی توہین ہے۔ چلو، میں آپ کے لیے لیمن کی بوتل لے آتا ہوں، ساجن نے کہا۔ ٹھیک ہے، وہ لے آؤ، بلیک زیرو نے کہا تو ساجن سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا۔ البتہ اس نے دروازہ بند نہیں کیا تھا۔ بلیک زیرو جانتا تھا کہ دیہات اور شہر کے متوسط طبقے میں دیسی ساخت کی بوتلیں بے حد پسند کی جاتی ہیں، خاص طور پر ایسی بوتلیں جن میں لیموں کا ساتھ شامل کیا جاتا ہے۔ اسے عرف عام میں لیمن کی بوتل کہا جاتا ہے۔ پھر تقریباً 5 منٹ بعد ساجن اندر داخل ہوا تو اس کے ہاتھ میں لیمن کی بوتل تھی جس میں اسٹرا ڈالا گیا تھا۔ اور کوئی خدمت ہو تو بتائیں سائیں، باہر کچھ ملنے والے آئے ہوئے ہیں، میں ان سے 2 باتیں کر لوں، رچرڈ صاحب اور سردار صاحب ابھی آ جائیں گے، ساجن نے قدرے خوش آمدانہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، میں یہاں ان کا انتظار کر رہا ہوں، تم اپنا کام کرو، بلیک زیرو نے کہا تو ساجن شکریہ ادا کر کے مڑا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ بلیک زیرو نے لیمن کی بوتل پینا شروع کر دی۔ اسے کچھ پیاس بھی محسوس ہو رہی تھی اور پھر بوتل کا ذائقہ بھی بے حد اچھا تھا، اس لیے وہ چند لمحوں میں پوری بوتل پی گیا۔ اس نے خالی بوتل سامنے میز پر رکھی اور سر گھما کر کمرے کا جائزہ لینے لگا، لیکن پھر اچانک اسے محسوس ہوا کہ اس کے معدے میں اینٹھن سی ہوئی ہے اور اس کے ساتھ ہی اس کا ساتھ تیزی سے گھومنے لگ گیا۔ اس نے خود کو سنبھالنے کی بے حد کوشش کی، لیکن اس کا ذہن تیزی سے تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا اور بلیک زیرو کے ذہن میں آخری بار خیال یہی ابھرا کہ وہ پاکیزیہ سیکرٹ سروس کا چیف ہونے کے باوجود ایک عام سے دیہاتی کے ہاتھوں مارا گیا ہے۔ عمران دانش منزل کے آپریشن روم میں اکیلا موجود تھا۔ بلیک زیرو کرنل جوڈی کا شکار کرنے جعفر آباد گیا ہوا تھا۔ عمران یہاں اس لیے موجود تھا کہ اس وقت سر داور والے کیس کی پوزیشن انتہائی سیریس تھی۔ اس نے صفدر کو کہہ دیا تھا کہ وہ برائڈ اور اس کے ساتھیوں کو بے ہوش کر کے جولیا کو کال کرے اور جولیا نے اس سے کہہ دیا تھا کہ صفدر کی کال آنے پر وہ اسٹیشن ویگن اور 2 ساتھیوں کو صفدر کے پاس بھجوا دے تاکہ برائڈ اور اس کے ساتھیوں کو رانا ہاؤس منتقل کیا جا سکے۔ ٹائیگر کو اس نے جسٹن کو روز کلب سے اغوا کر کے رانا ہاؤس پہنچانے کا کہا تھا، جبکہ بلیک زیرو کرنل جوڈی کو لے کر یہاں دانش منزل پہنچنا تھا کیونکہ وہ بلیک زیرو کو جمانہ کے سامنے نہ لے آنا چاہتا تھا۔ کرنل جوڈی سے یہی پوچھ گچھ ہو سکتی تھی کیونکہ کرنل جوڈی کا براہ راست کوئی تعلق برائڈ اور جسٹن اور اس کے مشن سے نہ تھا۔ البتہ اس نے اسرائیلی خلائی سیارے سے لنک دونوں فون پیس انہیں دیے تھے اور وہ اسی سلسلے میں اس سے تفصیلی پوچھ گچھ کرنا چاہتا تھا، جبکہ کیپٹن شکیل اپنے ساتھیوں سمیت سرداور کی نگرانی کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ X2، عمران نے X2 کے مخصوص لہجے میں کہا۔ کیپٹن شکیل بول رہا ہوں، بات دوسری طرف سے کیپٹن شکیل کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ یس، کیا رپورٹ ہے؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ سرداور بحیر و عافیت اپنی لیبارٹری میں پہنچ چکے ہیں، کیپٹن شکیل نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ راستے میں کوئی پرابلم یا کوئی خاص بات؟ عمران نے جواب دیا۔ نہیں سر، ہم بے حد محتاط اور چوکنا رہے ہیں لیکن کچھ نہیں ہوا، کیپٹن شکیل نے کہا۔ اوکے، عمران نے کہا اور پھر اس نے کریڈل دبا دیا۔ دوبارہ ٹون آنے پر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ ریڈ لیبارٹری رابطہ قائم ہوتے ہی ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ علی عمران MSCDSC آکسن بول رہا ہوں، سرداور سے بات کرائیں، عمران نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا۔ او عمران صاحب آپ، میں ڈاکٹر مسعود بول رہا ہوں، سرداور ابھی یہاں پہنچے ہیں، ان کی ذہنی اور جسمانی حالت ٹھیک نہیں ہے، وہ تقریباً نیم بے ہوشی کے عالم میں ہے، اس لیے ہم نے فوری طور پر لیبارٹری کے ڈاکٹر کو کال کیا ہے، وہ انہیں چیک کر رہے ہیں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ڈاکٹر کب چیک اپ سے فارغ ہوگا؟ عمران نے پوچھا۔ اب میں کیا کہہ سکتا ہوں جناب، ڈاکٹر مسعود نے کہا۔ ڈاکٹر سے میری بات کراؤ فون پر فوری، عمران نے تیز لہجے میں کہا۔ او اچھا، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، میں ڈاکٹر عرفان بول رہا ہوں۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ایک اور سنجیدہ سی آواز سنائی دی۔ بولنے والے کی آواز بتا رہی تھی کہ وہ ادھیڑ عمر آدمی ہے۔
ڈاکٹر صاحب سرداور کی کیا پوزیشن ہے؟ اگر آپ کی نظر میں مناسب ہو تو انہیں اسپیشل ہسپتال پہنچا دیا جائے۔ عمران نے کہا نہیں جناب، ایسی کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، میں نے چیک کر لیا ہے، انہیں ایک ایسی دوا دی گئی ہے جس سے وہ نیم بے ہوشی کی حالت میں آ گئے ہیں، اور جب انہیں کوئی حکم دیا جائے گا تو وہ اس کی معمول کی طرح تعمیل کرتے ہیں۔ میں نے انجیکشن لگا دیے ہیں، زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹے کے اندر وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، ڈاکٹر عرفان نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ پوری طرح مطمئن ہیں ایسا نہ ہو کہ انہیں کوئی ذہنی یا جسمانی طور پر نقصان پہنچ جائے؟ ایسا ہوا تو یہ ملک و قوم کے لیے انتہائی نقصان دہ ہوگا، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔